वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 3 अगस्त बरोज़ कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आप में बेचैनी और इज़्तिराब पैदा होने की वजह से जल्दबाजी और अजलत पसंदी के अलावा जोशीले जज्बात भी जन्म ले सकते हैं, जिसकी वजह से आपको अपने मुतल्लिक करीबी अफराद के सख्त रवैये की वजह से तकलीफ़ हो सकती है। मुमकिना तौर पर आप बाग़ियाना तर्ज़ अमल इख्तियार करके अमली इक़दामात भी कर सकते हैं। शाम में आपको किसी अज़ीज़ की जानिब से कुछ रकम मौसूल हो सकती है। ऐसे मौके पर आपके प्यारों को आपका कोई कीमती चीज़ ख़रीदने का इरादा भी नागवार गुज़र सकता है और वो खुले आम आपसे इख्तलाफ भी कर सकते हैं। अपने आप को किसी स्कैंडल से बचाने के लिए आज लाजमी तौर पर पुरसुकून रहें, ख़ासकर अपने फ़ैसलों में किसी तरह की जज्बातियत पैदा ना होने दें। टॉरस बुर्ज सोर। आज अगर आप में किसी भी बात या अमल की वजह से ज़हनी दबाव या बेचैनी पैदा हो तो इसके रद्द अमल में अपने आप को ज़रूरत से ज़्यादा जज्बाती बनाने की कोशिश ना करें और ना ही दूसरों की निस्बत ज़्यादा शदीद रद्द अमल का मुज़ाहिरा करें। आज आपको अपने तयशुदा अहदाफ़ मुकर्ररा वक्त में मुकम्मल ना होने की वजह से अपने आप पर गुस्सा भी आ सकता है और हो सकता है कि आप अपने मौजूदा तमाम अमूर से ही बददिल हो जाएं। ऐसे हालात में अपने साथ काम करने वालों की अमली मदद के हसूल की कोशिशें ज़रूर करें। आज आपको अपने प्यारों से ज़्यादा लगाव और मोहब्बत का इजहार करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि इसके बग़ैर किसी दूसरे फ़र्द का दिल जीतना आपके लिए मुमकिन ना होगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपकी मुलाकात किसी ऐसी हस्ती से हो सकती है जिसे देखते ही आप इसकी मोहब्बत में मुब्तला हो सकते हैं। इस बात का एहसास शायद काफ़ी देर बाद ही आपको हो सकेगा, लेकिन ऐसे वक्त में आपको कोई जज्बाती फ़ैसला नहीं करना चाहिए और ना ही जज्बातियत में कोई ऐसा कदम उठाना चाहिए जिससे आपके जज्बात का मनफी तासुर दूसरों पर मुरतब हो सकता है। इसीलिए किसी तजर्बाकार फ़र्द से मुशावरत करके अपने आप को मुकम्मल तौर पर पुरसुकून बनाने की कोशिश करें और अपने दोस्तों से रवाबित बरकरार रखें। आज आपके सामने कुछ इस तरह के मौक़े भी आ सकते हैं जब आप बाआसानी अपने रवैये और प्यार मोहब्बत के मामलात में बुनियादी तब्दीली पैदा करने की कोशिशों में कामयाब हो सकते हैं। कैंसर बुर्ज सरतान। आज आपके लिए सबसे अहम या संजीदा मामला अपनी शख्सी आज़ादी या जाह तलबी की सोचों पर काबू पाना होगा और ऐसे किसी भी अमली इक़दामात से गुरेज़ करना होगा, क्योंकि इसके नताइज की वजह से आपके मख़सूस रिश्तों को नुकसान पहुंच सकता है या मुमकिना तौर पर आपके इख्तलाफात इस कदर शिद्दत इख्तियार कर जाएंगे कि आपके ताल्लुकात ही का ख़ात्मा हो जाए। इसीलिए आज आपको अपने प्यार मोहब्बत के ताल्लुकात पर ख़ास तवज्जो देनी होगी, वरना अपने लिए किसी किस्म की सहूलत हासिल करने में नाकामी का सामना भी हो सकता है। आज आपको अपने मामलात को हल करने के लिए कोशिशें तेज़ करना होंगी, क्योंकि सुबह से ही आप में तवानाई की कमी के आसार इंतहाई नुमायाँ हो सकते हैं, लिहाजा मुहतात रहना ज़रूरी होगा। लियो बुर्ज असद। आज अपने माली लेन देन की मंसूबा बंदी के लिए किसी तजर्बाकार फ़र्द से मुशावरत करनी बहुत ज़रूरी होगी और यकीनी तौर पर आपकी ये कोशिश आपके लिए मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित हो सकेगी। आज अपने साथ काम करने वाले किसी फ़र्द की जानिब से हालात में तनाव पैदा करने की कोशिश आपकी बेचैनी का सबब बन सकती है। अपने आप को किसी भी किस्म की क्यास आराइयों से दूर रखें, वरना ख़दशा है कि आप किसी किस्म की बहस व तकरार में मुलविस होकर अपने दोस्त अहबाब की नाराज़गी का बाइस बन सकते हैं, जबकि अपने आप को दूसरों से अलग थलग करने
اور اپنی دنیا الگ بسانے کی بھی کوشش یا بہت زیادہ شخصی آزادی کی خواہش بھی وجہ تنازع بن سکتی ہے۔ ورگو، برج سنبلہ، آج اپنے خیالات پر چھائی ہوئی دھند کو ختم کرنے کی کوشش کریں تاکہ اپنے آپ کو ہی نہیں بلکہ اپنے حالات کو بھی پرسکون بنا سکیں۔ شام تک اپنے کاروباری معاملات کی درستگی کے لیے آپ کو از خود متحرک ہونا پڑے گا، جس کی وجہ سے غیر متوقع مصروفیت بھی بڑھ سکتی ہے۔ اسی لیے آج اپنے آپ کو جس قدر مالی قیاس آرائیوں سے دور رکھیں گے آپ کے لیے اتنا ہی بہتر رہے گا۔ آپ کو کسی بھی طرح کے ذہنی الجھاؤ یا ماحول کی تلخیوں کی وجہ سے اپنے فرائض سے غفلت برتنے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ ایسے حالات میں آپ کے پیاروں کے دل میں آپ کے لیے کوئی بدگمانی بھی جنم لے سکتی ہے جو بہت سے تنازعات اور جھگڑوں کا سبب بن سکتی ہیں۔ لبرا، برج میزان، آج آپ کی اپنے پیاروں سے بلا وجہ تو تکرار ہونے کے خدشات نمایاں ہوں گے۔ ان خدشات کو حقیقت بننے سے روکنے کے لیے اپنے آپ کو پرسکون اور حالات کے بارے میں پر امید رہیں۔ آپ کو اپنی موقع شناسی کی صلاحیتوں سے کام لے کر صرف دوسروں کی باتیں سننی ہیں اور پھر ہی اصل حقائق ان کے سامنے ظاہر کرنا چاہیے۔ آج اگر آپ نے کسی قسم کے سفر کا ارادہ کر رکھا ہے تو آپ کو اسے مؤخر کر دینا چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ کی اپنے پیاروں کے ساتھ تلخ کلامی بھی ہو سکتی ہے، جبکہ تمام طے شدہ معاملات آپ کی منصوبہ بندی کے مطابق نہیں ہوں گے۔ لیکن آپ مثبت خیالات کو اپنانے میں کامیاب ہو گئے تو آپ کے مالی نقصان کا اندیشہ کم سے کم ہو سکے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب، آپ کو آج کے لیے اپنے کاروباری معاملات پر خصوصی توجہ دینے کے علاوہ کسی بھی قسم کے مالی لین دین کو بھی مؤخر کر دینا چاہیے اور ممکنہ اہم کاروباری فیصلہ بھی آج نہیں کرنا چاہیے، جبکہ اپنے خیالات اور سوچوں کو مثبت اور خود کو پرسکون بنانے کے لیے اپنے پیاروں سے جی بھر کے دل کی باتیں شیئر کریں اور ان کی جذباتی باتیں سننے کے لیے بھی اپنے آپ کو تیار رکھیں۔ آج ممکنہ طور پر آپ کو اپنے کسی سینئر کی ہدایات پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے کسی مشکل کا سامنا ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کے لیے اپنی سستی یا لاپرواہی پر قابو پانا آپ کے لیے مشکل ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ نے اپنے آپ کو متحرک کر لیا تو یقینی طور پر کسی بھی منفی صورتحال سے بچ سکیں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج اپنے پیاروں کے بارے میں پیدا ہونے والی کسی غلط فہمی کو ختم کرنے کے لیے آپ کا کوئی قریبی دوست آپ کی مدد کرنے کی کوشش کرے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو ہر حال میں خود کو پرسکون رکھنا ہوگا تاکہ آپ فائدے میں رہیں، کیونکہ موجودہ صورتحال جلد ہی معمول پر آ جائے گی۔ اپنے آپ کو مزید شخصی آزادی حاصل کرنے کی خواہشات پر قابو پانے کے لیے اپنے کسی مخلص کی ہدایات پر عمل کرنے کی کوشش لازمی کریں۔ آج ممکنہ طور پر کسی پرانے خواب یا منصوبے کے مطلوبہ نتائج حاصل نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے لیے جذباتی لحاظ سے کوئی مشکل پیدا ہو سکتی ہے، لیکن پریشان ہوئے بغیر اپنے آپ کو پرسکون بنا کر سب کچھ معمول کے مطابق لا سکتے ہیں۔ کیپریکارن، برج جدی، آج ممکنہ طور پر آپ کے لیے اپنے آفس یا گھر پر بہتر حالات نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے لیے اپنی قدرتی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کرنا ممکن نہ ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کی کارکردگی کا گراف خاصا نیچے گر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پیش نظر مسائل کا حل تلاش کرنے میں بھی آپ کو پریشانی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اگر آپ خود کو سنبھال نہ سکے تو بے چینی بڑھنے سے جذباتیت حاوی ہو سکتی ہے، جس سے ہر ایک کے ساتھ آپ کی بلا وجہ تلخ کلامی کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ ایسے حالات میں خود کو خاموش رکھیں اور اپنے نظریات کو دوسروں پر نافذ کرنے سے گریز کریں، اور مزید احتیاط کرنے کے لیے کچھ بھی بولنے سے قبل 2 بار ضرور سوچیں۔
एक्वेरियस बुर्ज दल। आज आपकी तवानाई कम होने की वजह से आपको अपने अहम अहदाफ मुकम्मल करने में मुश्किल होगी, जबकि कामयाबी दूर नज़र आएगी। अगर आपको किसी पार्ट टाइम मुलाजमत की पेशकश हो तो इसे कबूल कर लें, मगर किसी सूरत अपनी जज्बातियत का इजहार ना करें। अपने मसाइल हल करने के लिए किसी तजर्बाकार फ़र्द की मुशावरत की ज़रूरत होगी, जिसके लिए भी कोशिशें खुद ही करनी होंगी। अपने आप को ख़ानदानी झगड़ों में मुलव्विस होने से बचाएं और अपने मामलात निपटाने के लिए संजीदा कोशिशें करें, क्योंकि इसके नताइज बहुत जल्द आपके सामने आ सकेंगे। दूसरों को किसी भी हालत में अपने मामलात में दखल अंदाज़ी ना करने दें, बल्कि अपनी खूबियों से काम लेना सीखें, ताकि सभी से आपके ताल्लुकात बेहतर हो सकें। पाइसेस बुर्ज हूत। आज आपको अपने तयशुदा शेड्यूल पर अमल करना मुश्किल होगा, जिसकी वजह से मुमकिना तौर पर आपको अपने सीनियर्स और अपने साथ काम करने वाले अफराद की नाराज़गी का सामना भी हो सकता है। आज आपको अपने मामलात निपटाने के लिए हौसला मंदी का मुजाहरा ही नहीं करना होगा, बल्कि अपने अमूर में पैदा होने वाली किसी भी पेचीदगी से भी बचना होगा और अपने पेश नज़र अहदाफ पर भी मुकम्मल तवज्जो मरकूज़ रखना होगी। इसके अलावा दूसरे अफराद की बातों को इस वक्त ख़ास तौर पर ध्यान से सुने जब वो आपकी मुशावरत या रहनुमाई के मुंतज़िर हों। ऐसे मौक़े पर इनकी बात मुकम्मल हुए बग़ैर किसी किस्म की ना तो बात करें और ना ही अपनी इल्मियत झाड़ दें, क्योंकि इस तरह इनका मकसद पूरा ना हो सकेगा।